के बज रहे हैं 10। किचन का काम मेरा पूरा हो चुका है और मैं घर में ही वॉक कर रही हूँ। ऊपर नहीं गई क्योंकि हवा नहीं चल रही, तो मैं ऊपर अभी गई नहीं हूँ। मैं घर में थोड़ी सी कर रही हूँ वॉक। और बच्चे आज कोई प्रेस नहीं कर रहे, कोई जूते पॉलिश नहीं कर रहे क्योंकि बच्चों की है छुट्टी। बच्चे जाएंगे अब सीधा सोमवार को, तो बच्चे अब कुछ नहीं कर रहे। बच्चे आराम से अपने क्या कहते हैं बैठे हुए हैं, ठीक है। और काम सारा हो चुका है। बैंगन चने की दाल मैंने बनाई थी, बर्तन भांडे मैंने सब कर दिए, किचन पूरी साफ़ कर दी, सब बिल्कुल साफ़ सुथरा कर दिया सारा। और गर्मी बहुत हो रही है तो हवा चल रही है, पता नहीं गर्म सी हवा चल रही है, चल तो रही है, गरम गरम हवा है। मैं ऊपर नहीं गई अभी, मैंने कहा मन नहीं कर रहा ऊपर जाने का ना। अब सीधा जो है अपने यहीं बैठूंगी आराम से घर में ही। और क्या बताऊं, सारा दिन ऐसे निकल जाता है बस घर में। काम का तो बस ये है कि काम नहीं ख़त्म होते, बट दिन सारा ऐसे निकल जाता है। 10 बजे तक मतलब मैं किचन समेटने की कोशिश करती हूँ कि हो जाए। बर्तन और सबसे एक बार बताऊँ, बर्तन ज़्यादा इकट्ठे होंगे तो किचन में टाइम लगेगा ज़्यादा। अगर बर्तनों को हम हैंड टू हैंड कर देंगे, हेलमेट रख ले, पहले हेलमेट रख, हैंड टू हैंड रख देंगे ना, बर्तनों को कर देंगे तो दिक्कत नहीं होगी। एक तो ना ये पता है क्या है, किचन में फैलावा सबसे ज़्यादा बर्तनों से फैलता है, बर्तनों से रखती है किचन फैली। अब मैं तो देखो जी, जब को उसके बर्तन थे ना, अरे किसके बर्तन थे अभी, कोल्ड, कुछ नहीं कर रही भाई, कोल्ड कॉफ़ी के जो मैं कोल्ड कॉफ़ी बनाई थी, अच्छी बनी थी ना आज, बढ़िया सही बनाई थी मैंने। हाँ पहले नहीं आती थी मुझे, जैसे कि हैं ऐसी बातें करते हैं बच्चे कभी कभी, तो जो सुन के आप दंग रह जाओगे। तो इस वजह से तो बर्तन जो है सबसे ज़्यादा फैलावा बर्तनों से होता है। बर्तन अगर आप समय समय पे साफ़ करते रहो तो फिर इतनी दिक्कत नहीं होती। मतलब मुझे इस समय आने लगती है निंदिया रानी, तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा वॉक कर लूँ, फिर घूमी शूमी कर लूँगी मतलब फिर सोने की तैयारी करूँगी, थोड़ा सा वॉक कर लूँ और बस जी सारा बस ऐसी टाइम निकल जाता है मेरा। बहुत दिन हो गए, बस बच्चों से कह रही हूँ एग्ज़ाम से शुरू वो तुम्हारी छुट्टी होए, फटाफट से फ्री हो जाओ तो भाई चलना, तो मैं थोड़ा घुमा लाऊंगी। चांदनी चौक जाने का दिल कर रहा है मेरा, तो चांदनी चौक जाऊंगी बच्चों को लेके, लेकिन बच्चे अभी जाने को तैयार नहीं है। मैंने कहा थोड़ा सा चांदनी चौक में कुछ खरीदारी कर आएंगे कुछ थोड़ा सा। अब बड़े वाले बेटे के ना अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है ना, तो दोनों बच्चों को लेके जाऊंगी, तभी हो पाएगा। जिस दिन मौसम अच्छा होगा ना उस दिन जाऊंगी। धूप देख के तो भाई अपने बस की नहीं है, धूप देखो तो मेरा सब्जी ले आने का दिल नहीं करता। उस दिन मैं गई सब्जी लेने, सब्जी वाला मेरा अभी तक नहीं आया, या तो वो गाँव चला गया है तभी नहीं आता, वो अचानक से गायब हो जाता है तभी गाँव जाता है, या वो कुछ तबीयत ख़राब होती है इस वजह से नहीं आता। दो ही कारण हो सकते हैं। फ़ोन मैंने करा था उसको तो उसका नंबर ही नहीं लग रहा था भाई, इसका मतलब वो गाँव में है। सब्जी वाला नहीं आया तो सब्जी तो बीच में जाके ले आई थी मैं 1-2 सब्जी, चलो उससे काम चल जाएगा। वो तो जब है कि मैं एक टाइम थोड़ा दाल वाल बन जाती है, क्योंकि शाम को ना पता है क्या हल्का खाना सही रहता है, दाल वाल हो गई। जैसे अभी गर्मी इतनी हो रही है, एक तो गर्मी में मैं तो भैया नॉन वेज वगैरह नहीं बनाती, देखो सही बताऊँ तो मैंने नहीं बनाया काफ़ी टाइम से, क्योंकि गर्मी बहुत है। हम लोग नहीं खा सकते गर्मी में, हम बनाते ही नहीं हैं। और आपके क्या कर रही थी मैं, तो गर्मी में ना मैं ऐसी चीज़ें अवॉइड करती हूँ जहाँ तक हो सकता है, क्योंकि एक तो वैसे ही गर्मी इतनी है, ऊपर से गर्म चीज़ें और खाओ तो अपने को तो तबीयत ख़राब हो जाती है। वही पहले बीच में चिकन वगैरह 1-2 बार बनाया था, लेकिन वो बेकार है, क्योंकि चिकन मैंने सबसे ज़्यादा देखो, मुझे चिकन अच्छा नहीं लगता ना, बच्चों को भी नहीं पसंद। अब तो खैर बर्ड फ्लू वगैरह हो जाता है, फिर बेकार से, मतलब मुझे पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं नहीं बनाना ही बिल्कुल ही मैंने अपने घर में बंद कर दिया, बनाया ही नहीं है।
تو میں تو بھیا سمپل ہم تو دیکھو میرے تو ایسا ہے، ہمارے تو پتی دیو ایسے ہیں، اگر آپ دال روٹی بھی ان کو دے دو گے نا بڑے پیار سے کھائیں گے، وہ دال روٹی اور ایک سبزی بس، بہت پیار سے کھاتے ہیں۔ اور دال بھائی دیکھو ضرور بننی چاہیے گھر میں، ایک ٹائم تو بننی ہی چاہیے، میں تو بھیا ضرور بناتی ہوں، کوشش کرتی ہوں کہ بنے تاکہ اسی بہانے بچے بھی کھا لیں۔ اسی میں نے بیٹے کو بھنڈی دی تھی تو ساتھ میں دال بھی دی تھی بھائی، میں نے کہا بھنڈی ایک شرط پہ ملے گی کہ تو دال کھائے گا، تو اس نے کھا لی تھی، پھر کھانا کانی نہیں کری، ان کو کھا لی تھی۔ اور ابھی بس میں نے سارا کچن وچن سمیٹا ہے، اب مجھے دہی جمانا ہے، تو کہ دہی اس لیے نہیں جما پا رہی ہے، ابھی دودھ ہے بہت زیادہ گرم، تو دودھ میں نے ابھی پنکھا چلا دیا ہے کچن میں اور جالی ڈھک دی دودھ کے اوپر، تو شاید وہ جلدی سے ٹھنڈا ہو جائے گا۔ تو دہی کا جو میرا لاسٹ کام میرا دہی کا رہتا ہے وہ کروں گی۔ اور دہی پتہ ہے میں گھر میں ہوم میڈ ہی جماتی ہوں بھیا، میں گھر میں ہی کرتی ہوں دہی وہی کا، شروع سے ہمارے گھر میں ہی مطلب ممی جماتے تھے، باہر کی دہی تو ہم کبھی نہیں لاتے بھائی، کبھی بھی، کیونکہ گھر میں اتنی اچھی جم جاتی ہے گاڑے گاڑے دودھ کی۔ اور دہی کا کام ایک ڈیلی کا ہوتا ہے میرا، کیونکہ صبح مجھے چاہیے ہوتی ہے نا دہی، تو مثلا دہی ڈیلی ہی جماتی ہوں۔ 2 برتن بنائے ہوئے ہیں میں نے، 1 کلو دہی میرے گھر میں مطلب جمتا ہی جمتا ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے، بچے کھاتے ہیں، پھر میں بھی دیکھو سوکھی سبزی کے سنگ سب لوگ پسند کرتے ہیں دہی نا۔ اب آج میں نے جیسے رائتا بنا لیا تھوڑا سا، دہی تھی تو رائتا بن گیا، اور دن میں تو آج ہم نے سبزی نہیں بنائی تھی، بچوں نے سیوئی بنوا لی تھی، دن میں تو ہو گیا سبزی کی چھٹی، تو صرف تبھی تو میں نے پھر شام کو بنائی تھی بیگن چنے کی دال۔ اب کل سوچیں گے کل کیا بنے گا۔ کل میرا جی آ رہا ہے کہ میں ٹماٹر آلو بناؤں، کل ٹماٹر آلو کا دن ہے میرا بنانے کا۔ ناشتے واستے میں تو دیکھو پراٹھے شراٹھے ہی بنیں گے، کل چھٹی والے دن تو بچوں کا ڈے ہوتا ہے۔ چلو جیسے ٹھیک لگے ویسے دیکھیں گے صبح، ابھی صبح کے بارے میں کچھ نہیں کہتے ہیں، ابھی آج کی بات ختم ہو جائے پہلے، پھر آج کا دیکھ لیں اس کے بعد دیکھیں گے۔ چلو جی، تو آپ سے باتیں کرتے کرتے میری واک ہو رہی ہے، گھر میں ہی واک کر رہی ہوں میں، اب اوپر جانے کی اچھا ہی نہیں ہوئی، آج میرا من ہی نہیں کرا جانے کا نا، اور بس دل نہیں کرا آج میرا، میں نہیں جا رہی اوپر، آج گرم ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈی ہوا نہیں چل رہی نا، اس لیے میں گئی نہیں۔ اب بس ایسا ہے تھوڑا سا گھوم کے، اب مجھے آ رہی ہے نیند، کیونکہ میں دن میں نہیں سوئی تھی، تو اس لیے مجھے نیند آتی ہے ٹائم سے نا۔ اب بچے بھی آج جلدی سوئیں گے، کیونکہ بچوں کا تو پتہ نہیں ٹی وی وغیرہ دیکھیں گے کیا کریں گے، ابھی تو بیچارے اپنا کام ہی کر رہے ہیں، یعنی ٹی وی تو نہیں دیکھیں گے، ٹائم سے ہی سوئیں گے، کیونکہ صبح بچے بھی جلدی اٹھتے ہیں بھائی، تو اس لیے بچوں کو بھی ٹائم سے ہی سلاؤں گی۔ چلو جی، چھوٹا سا بلاگ کرتے کرتے بڑا ہو گیا، چلو 10:15 ہو گئے بات کرتے کرتے، شاید میں نے 10:05 پہ بات کرنا شروع کرا تھا، 10 منٹ ہو گئے۔ تو چلو جی، ولاگ ذرا بھی اگر میرے پسند آتے ہیں، آپ کو اچھے لگتے ہیں، تو چینل کو پلیز دیکھو سبسکرائب کرے بنا تو دیکھو بالکل مت جانا، چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، اور ویڈیو لائک کرنا، شیئر کرنا، کمنٹ کرنا۔ پھر ملوں گی آپ سے، تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت، نمسکار اور رادھے رادھے۔